सिडनी बीच पर हमले की तहकीकात में नया इंकशाफ। बीबीसी ने भी तस्दीक कर दी कि साजिद अकरम ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का दौरा किया। फिलिपाइन के इमिग्रेशन हुकाम का भी कहना है कि दोनों हमलावरों ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर किया। इमिग्रेशन हुकाम के मुताबिक दोनों हमलावर 1 नवंबर को फिलिपाइन पहुंचे। हमलावर 28 नवंबर तक फिलिपाइन में रहे। ऑस्ट्रेलियन पुलिस हुकाम का कहना है कि उस बात की तहकीकात कर रहे हैं कि हमलावरों ने फिलिपाइन का दौरा क्यों किया। इब्तदाई शवाहिद हमले को दाइश से मुतासरा दहशतगर्दी करार देते हैं। तहकीकात का दायरा फिलिपाइन में सरगर्म दाइश नेटवर्क्स तक बढ़ा दिया गया है। सिडनी वाकया पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश नाकाम। सिडनी में दहशतगर्द हमला करने वाले भारतीय निकले। नवीद अकरम के साथ काम करने वाले शहरी ने भारतीय मीडिया का प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया। कहा हमलावरों का ताल्लुक भारत से है। नवीद अकरम की वालिदा इटली की शहरी हैं। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया ने हमलावरों का ताल्लुक पाकिस्तान से होने का झूठा प्रोपेगेंडा किया था। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम का भारतीय इंटेलिजेंस हुकाम से राब्ता। हमलावर के पस मंजर की तफ्तीश के लिए मुआवनत मांग ली। भारतीय इंटेलिजेंस ने ताउन का यकीन दिलाया। सिडनी हमले में 15 अफराद हलाक हुए। तहकीकात जारी। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने कहा किसी बड़े इंतहा पसंद ग्रुप के मुलव्वस होने का इम्कान नहीं। दोनों हमलावर शिद्दत पसंद नजरियात से मुतासर थे। नवीद अकरम को 2019 में ऑस्ट्रेलियाई खुफिया एजेंसी की जानिब से ज़ेर निगरानी रखा गया था। उस वक्त नवीद अकरम को खतरा नहीं समझा गया था। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म का असलहा क़वानीन मज़ीद सख्त करने का ऐलान। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म एंथोनी अल्बानीज़ की सिडनी बीच हमले के हीरो अहमद अल अहमद की अस्पताल जाकर अयादत। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म का अहमद को खराज तहसीन। कहा आपने अपनी जान की परवाह किए बगैर हमलावर से बंदूक छीनी और बेशुमार जिंदगियां बचाईं। आप सारे ऑस्ट्रेलिया के हीरो हैं। आपने बुराई का इंसानियत की ताकत से मुकाबला किया। अहमद ने अरबी में वीडियो पैगाम के जरिए खैरख्वाहों का शुक्रिया अदा किया। खबर एजेंसी के मुताबिक अहमद के इलाज के लिए 19 लाख से जायद ऑस्ट्रेलियाई डॉलर जमा हो चुके हैं। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में धुंध के डेरे। मोटरवे M5 मुल्तान से रोहड़ी तक बंद। मोटरवे और कौमी शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासर रही। मोटरवे M1 पेशावर से रशकाई, M2 लाहौर से कोट मोमिन तक ओपन, M3 फैजपुर से रजाना, M4 पर पिंडी भटियां से मुल्तान तक खोल दी गई। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों की फजा इंतहाई आलूदा। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 250 रिकॉर्ड किया गया। फैसलाबाद में AQI 238, गुजरावाला में 291 तक पहुंच गया। KP में भी फजाई आलूदगी। पेशावर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 376 रिकॉर्ड किया गया। उबाड़ू में बस से अगवा किए गए तमाम 10 मुसाफिरों को बाहिफाजत बाजियाब करवा दिया गया। पुलिस के मुताबिक बाजियाब मुख्तियों को थाना खमड़ा मुंतकिल कर दिया गया। इलाके की मुकम्मल नाकाबंदी। डाकुओं की फायरिंग से जख्मी होने वाले 2 अफराद अस्पताल मुंतकिल। मुसाफिर बस सादिकाबाद से कोयटा जा रही थी। पुलिस का वाक़े की तफ्तीश का आगाज। डीजल की कीमत में 14 रुपए फी लीटर कमी। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 265 रुपए 65 पैसे हो गई। पेट्रोल की कीमत 263 रुपए 45 पैसे पर बरकरार। नई कीमतों का इतलाक आइंदा 15 रोज के लिए हो गया। सानिहा APS को 11 साल हो गए। जख्म आज भी ताज़ा। अलमनाक वाक़े के नक़ूश ताहाल मिट न सके। 16 दिसंबर 2014 तारीख का वो स्याह तरीन दिन जिसने पूरी कौम को लर्जा कर रख दिया। अमन और तालीम के दुश्मनों ने दरसगाह पर हमला किया। पाक फौज के जवानों ने भरपूर कार्रवाई में दहशतगर्दों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म का APS शहदा को खराजी अक़ीदत। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कौम मासूम बच्चों की कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं करेगी। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान का आज़म गैर मुतज़लज़ल है। वज़ीर-ए-आला KP सुहेल अफरीदी का रात गए। पेशावर में लेडी रीडिंग हॉस्पिटल का दौरा। शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। कहा मरीज रुलते रहते हैं और अस्पताल इंतजामिया मोबाइल फोन इस्तेमाल करने में मसरूफ रहती है। वज़ीर-ए-आला KP ने कहा आज के बाद अस्पताल इंतजामिया और सरकारी मुलाजमीन दौरान ड्यूटी मोबाइल फोन इस्तेमाल नहीं करेंगे। वज़ीर-ए-आला शिकायत सेल फाल बनाने जा रहे हैं। आप शिकायत भेजें, बाकी काम मेरा है। जो भी दौरान ड्यूटी मोबाइल इस्तेमाल करता है उसकी वीडियो बनाकर मुझे भेजें। कराची और बलूचिस्तान में ज़लज़ले के झटके। शहर कायद में ज़लज़ले की शिद्दत
5.2 ریکارڈ کلفٹن، صدر شاہ فیصل کالونی اور لیاقت آباد میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ PECHS ڈیفنس ناظم آباد بھی لرز اٹھے۔ رات 12:51 پر آنے والے زلزلے کی گہرائی 12 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کے بعد سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ڈائریکٹر کا لیاری کا دورہ، مخدوش عمارتوں کا جائزہ، جو عمارتیں رہائش کے قابل نہیں انہیں فوری خالی کرنے کا حکم۔ بلوچستان کا علاقہ سومیانی اور سبی میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ بھارت کے نام نہاد سیکولر چہرے سے نقاب اتر گیا۔ بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ نے مسلمان ڈاکٹر کا حجاب سر سے کھینچ لیا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ڈاکٹرز کو تقرری کے لیٹرز دینے کی تقریب کے دوران شرمناک واقعہ پیش آیا۔ وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے ڈاکٹر نصرت پروین سے کہا حجاب اتاریں، پھر خود ہی کھینچ لیا۔ نتیش کمار کی انتہا پسندی پر سوشل میڈیا پر ہنگامہ۔ اپوزیشن پارٹی کا کانگریس کا بہار کے وزیر اعلیٰ سے فوری مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ کانگریس کا کہنا ہے اعلیٰ عہدے پر فائز شخص کا ایسا رویہ شرمناک ہے۔ نتیش کمار نے خواتین کا وقار پامال کیا، یہ ذاتی اور مذہبی آزادی کی خلاف ورزی ہے، ایسی بدتمیزی ناقابل معافی ہے۔ بجلی کی ترسیل کا رول، پیداواری کمپنیز کی نجکاری کے عمل کو تیز کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت بجلی کے شعبے میں اصلاحات سے متعلق جائزہ اجلاس۔ شہباز شریف کو پاور سیکٹر روڈ میپ پر پیش رفت بارک بریفنگ۔ بجلی کی پیداوار، ترسیل، ڈسپوز اور جنکاز کی نجکاری اور پاور سیکٹر میں دیگر اصلاحات کی پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا بجلی کے نظام کی نجکاری کے ذریعے ملک میں مسابقت پر مبنی بجلی کی مارکیٹ کی تشکیل ہی ملک میں توانائی کے مسائل کا پائیدار حل ہے۔ بجلی کی ترسیل کے نظام کو مزید بہتر بنانے کے لیے متعلقہ ترقیاتی منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت دانش یونیورسٹی کے بورڈ آف ٹرسٹیز کا اجلاس۔ شہباز شریف نے کہا دانش یونیورسٹی ٹیکنالوجی اور جدید علوم کے فروغ پر توجہ مرکوز کرے گی، اعلیٰ معیار کی ریسرچ اور فیکلٹی کو تعینات کرنے کے لیے حکمت عملی بنائی جائے۔ ملک میں شرح سود 10.5% مقرر۔ شرح سود میں 50 بیسس پوائنٹس کی کمی۔ اسٹیٹ بینک نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ اسٹیٹ بینک نے شرح سود 11% سے کم کر کے 10.5% کی کر دی۔ اسٹیٹ بینک اعلامیے میں کہا گیا نئی مانیٹری پالیسی معاشی نمو کو سہارا دے گی۔ مہنگائی کی شرح مالی سال 2026 کے دوران 5 سے 7% کے درمیان رہے گی۔ ملکی جی ڈی پی گروتھ 3.25% سے 4.25% کے درمیان رہنے کی پیش گوئی۔ وزیر اعظم کا شرح سود میں 50 بیسس پوائنٹس کمی پر اظہار اطمینان۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کی بلوچستان میں شرنگیزی اور منظم سازش کا ایک بار پھر پردہ چاک۔ پاکستان مخالف پروپیگنڈا میں ملوث پیج 3 نیوز تھائی کے نام سے چلنے والا ایکس اکاؤنٹ بھارت سے کنٹرول ہونے کا انکشاف۔ جعلی شناخت کے ذریعے بھارتی اکاؤنٹ غدار وطن میریار بلوچ کے نام پر بارہا پیغام رسانی میں ملوث پایا گیا۔ بھارتی اکاؤنٹ سے مسلسل میریار بلوچ کے نام پر من گھڑت دعووں، تاریخی تحریف اور بھارتی ایجنڈا کی تشہیر جاری۔ جعلی اکاؤنٹ منظم سازش کے تحت بلوچ شناخت کو دہشت گردی کے فروغ کے لیے بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ حال ہی میں بین الاقوامی سامعین کے لیے اس جعلی اکاؤنٹ سے بھارتی پروپیگنڈا پر مبنی ایک طویل پیغام سامنے آیا۔ بھارتی اکاؤنٹ سے جاری پیغام دراصل را کی تیار کردہ بلوچستان مخالف پروپیگنڈے پر مبنی تھا۔ تھائی سماجی ایپ ایکس کے مطابق اکاؤنٹ بھارت سے تھائی لینڈ VPN کے ذریعے آپریٹ کیا جا رہا ہے۔ امریکی صدر یوکرین جنگ کے جلد خاتمے کے لیے پر امید کہتے ہیں۔ یوکرین اور یورپی رہنماؤں سے جنگ بندی پر ثابت ہوا ہے امن منصوبے پر یورپ کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ اس معاملے پر صدر زیلنسکی اور روسی ہم منصب پیوٹن سے بھی رابطے میں ہوں۔ ٹرمپ نے منشیات کو تباہی پھیلانے والا ہتھیار قرار دینے کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ امریکی صدر نے BBC کے خلاف $5 ارب خرچ کرنے کا دعویٰ دائر کر دیا۔